अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अब हम मौजूद हैं किस क्लास में? हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में। और आज उर्दू की क्लास में हम क्या करने वाले हैं? पिछली क्लास में हमने अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट कर लिया था, नया सबक शुरू किया था। जी हाँ, जो है हमारी किताब का सबक नंबर 14। ठीक है, तो बाब नंबर 14, चैप्टर नंबर 14। इसका मतलब है कि हम 13 असबाक मुकम्मल कर चुके हैं। रिवीजन भी लिया हमने बीच में, आपको टाइम भी मिल गया, वक्त भी मिल गया कि किसी का भी कोई काम इनकम्प्लीट था तो आपने उम्मीद है कि कंप्लीट कर लिया होगा। तो आज हम आगे बढ़ रहे हैं मज़ीद, और आज हम क्या करेंगे? आज मैं आपको ये जो हमारा बाब नंबर 14 है ये पूरा पढ़ के सुनाऊंगी। हमारे सबक का नाम था आगे देख रे भाई। हमने बात की थी भाई किसको आगे देखने के लिए कह रहे हैं, किस भाई का जिक्र है, किस से बात हो रही है। तो मैंने आपसे कहा था कि ये मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगी। तो आज हम मिलके ये सबक पढ़ेंगे। अच्छा, मज़ेदार बात ये है कि ये एक नज़म है। और नज़म कैसे पढ़ी जाती हैं? नज़में तो नज़मों के तरीके से पढ़ेंगे, हम सुनेंगे तो नज़म के तरीके से ना, तभी तो मज़ा आएगा नज़म को सुनने का। तो फिर मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। बहुत मज़ेदार सी नज़म है, खूबसूरत सी नज़म है। पहले सुनते हैं, फिर इस पर बात भी करेंगे। ठीक है, तो चलें, तैयार हैं? फिर बुक बंद करके रख दीजिए, अभी किताब का काम नहीं है, अभी सिर्फ खामोशी से आपने सुनना है कि यहाँ है क्या लिखा हुआ। जी जनाब, हमारी नज़म है, इसका नाम है आगे देख रे भाई। मैं आपको नज़म की तरह ही सुनाऊंगी। ठीक है, यहाँ लिखा है आगे देख रे भाई, ऊंची नीची खाई। आगे देख रे भाई, ऊंची नीची खाई। जिसने पाँव सोच के रखा उसने शान बनाई। जिसने पाँव सोच के रखा उसने शान बनाई। पत्ते झूमे कलियां महकी, हवा ने ली अंगड़ाई। सूरज उठा चिड़िया चहकी, मुर्ग ने बांग लगाई। आगे देख रे भाई, तहकान जागा चावल लाया। आई दूर से दूध मलाई। मीठी मीठी खुशबू रस की बेकर ने फैलाई। आगे देख रे भाई, खीर भी खाना दूध भी पीना, डाल के रस मलाई। याद रखो पर उसको जिसने है हर चीज़ बनाई। आगे देख रे भाई, गोल सी दुनिया धागे का पन्ना, किसी के हाथ न आई। जिसने इसको थामना चाहा उसकी शामत आई। आगे देख रे भाई, लहरें क्यों हैं, बादल क्या है, आई फूल में खुशबू कैसे। कछवा रेंगे उड़े पतंगा, चमके जुगनू कैसे। आगे देख रे भाई, आगे देख रे भाई, ऊंची नीची खाई। जिसने पाँव सोच के रखा उसने शान बनाई। आगे देख रे भाई। जी, तो ये खूबसूरत सी नज़म जो हमारी किताब में मौजूद है, मज़ेदार सी, पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है नज़में, है ना? क्योंकि जितने भी असबाक थे वो मैंने आपको उसी तरह से पढ़ के सुनाए थे। तो नज़में तो नज़मों के तरीके से सुननी चाहिए, मज़ेदार सी नज़म थी ना। तो चले, अब हम इस पर कुछ बात भी कर लेते हैं। यहाँ पे क्या बताया गया? आगे देख रे भाई, ऊंची नीची खाई। जिसने पाँव सोच के रखा उसने शान बनाई। इसका मतलब आपको पता है कि आपके पास ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ें आती हैं, ऊंचे नीचे रास्ते आते हैं, मुश्किल आसान हर तरह के हालात आते हैं। बस बात यह है कि हमें सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए, सोच समझ के फ़ैसले करने चाहिए। जो सोच समझ के काम करता है, आगे बढ़ता है, वो ही अपना नाम बनाता है। फिर हमसे कहा गया पत्ते झूमे कलियां महकी, हवा ने ली अंगड़ाई। सूरज उठा चिड़िया चहकी, मुर्ग ने बांग लगाई। कि देखें आपके इर्द गिर्द कितनी खूबसूरत चीज़ें मौजूद हैं। पत्ते झूमते रहते हैं, हवाएं चलती हैं, दरख्त हिलते रहते हैं, कलियां महकती रहती हैं, फूल खिलते रहते हैं।
اور ہوا چلتی ہے تب ایسا ہوتا ہے نا۔ اور پھر ساتھ ساتھ جب سورج نکلتا ہے، صبح ہوتی ہے، تو سارے پرندے چہکنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر مرغ بھی جاگ جاتا ہے اور زور سے بانگ لگاتا ہے، یعنی سب اٹھ جاتے ہیں، سب جاگ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں مصروف بھی ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے ہم نے آگے پڑھا کہ دہقان جاگا چاول لایا، آئی دور سے دودھ ملائی، میٹھی میٹھی خوشبو رس کی بیکر نے پھیلائی، کہ کسان جاگتا ہے، جب جاگتا ہے محنت کرتا ہے تبھی تو چاول آتا ہے، فصلیں اگتی ہیں ہمارے پاس، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کیا ہوتا ہے، آپ کے گھر میں جو دودھ ملائی پہنچتی ہے نا، بہت دور سے پہنچتی ہے، جی ہاں۔ اور پھر ساتھ ساتھ دیکھیں میٹھی میٹھی خوشبو جو آ رہی ہوتی ہے، جو بیکرز میں بیکری میں بیکر والا بنا رہا ہوتا ہے، وہ ساری چیزیں ایک محنت کے بعد آپ تک پہنچتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں جو مختلف پروسیس سے گزر کے، مراحل سے گزر کے آپ تک پہنچتی ہیں۔ کھیر بھی کھانا، دودھ بھی پینا، ڈال کے رس ملائی، یاد رکھو پر اس کو جس نے ہے ہر چیز بنائی۔ اتنی ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہیں، کھیر کھائیے، دودھ پیجیے، رس ملائی کھائیے ڈال کے، لیکن کبھی بھی اس تمام چیزوں کو، ان نعمتوں کو دینے والے کو مت بھلائیے گا، یاد رکھیے گا، ہر لمحہ، ہر نوالے پہ، ہر لقمے پہ، ہر سانس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے گا کہ اس نے یہ ساری نعمتیں آپ کے گھر تک پہنچائی ہیں، آپ کے دروازے تک پہنچائی ہیں، آپ کے ہاتھ میں پہنچائی ہیں۔ گول سی دنیا دھاگے کا پنہ کسی کے ہاتھ نہ آئی، جس نے اس کو تھامنا چاہا اس کی شامت آئی۔ گول، آپ کو پتہ ہے نا دنیا گول ہے، جی ہاں گول ہے، دھاگے کا ایک رول، جیسے پنہ ہوتا ہے نا دھاگے کا، ویسے ہی دنیا گول ہے، لیکن کوئی اس دنیا کو پکڑ کے نہیں رکھ سکتا، سب نے ایک دن جانا ہے، کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ دنیا کو پکڑ کے رکھے۔ اور اگر کسی نے دنیا میں زیادہ مشغول ہونے کی کوشش کرتا ہے، صرف دنیاوی معاملات میں گم ہو جاتا ہے، تو پھر اس کی تو شامت آتی ہے۔ کیوں آتی ہے؟ کیونکہ وہ عبادتوں سے دور ہو جاتا ہے، وہ صرف سمجھتا ہے کہ مجھے دنیا میں ہی رہنا ہے، میں اسی کو پکڑ کر رکھوں، میں یہیں ہمیشہ رہوں گا۔ تو ایسا تو نہیں ہے، ہمیں ہر کام کرنا ہے، ہمیں اپنی آخرت کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس بھی واپس جانا ہے۔ اور یہاں پہ ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ لہریں کیوں ہیں، بادل کیا ہے، آئی پھول میں خوشبو کیسے، کچوا رینگے اڑے پتنگا چمکے جگنو کیسے۔ تو جناب دیکھیے آس پاس، غور و فکر کیجئے، جستجو کیجئے کہ لہریں بھی موجود ہیں، بادل بھی موجود ہے، پھول میں خوشبو کیسے آتی ہے، کچوا تو رینگتا ہے لیکن پتنگا اڑتا ہے، اور جگنو چمکتا کیوں ہے۔ یہ ساری چیزیں سوچی ہیں کبھی؟ سوچئے گا ضرور، جب سوچیں گے نا تو قدرت پہ ہم اش کریں گے، ہر چیز پہ سبحان اللہ کہنے کا دل چاہے گا۔ تو جناب یہ بہت خوبصورت سی نظم تھی جو آج ہم نے پڑھی بھی، میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی، آپ نے ابھی نہیں پڑھی ہی ہے، اور پھر میں نے یہ سمجھائی بھی آپ کو۔ آپ نے کیا کام کرنا ہے پتہ ہے؟ جس طرح میں نے آپ کو نظم کے طریقے سے پڑھ کے سنائی تھی نا، اسی طرح سے آپ نے وائس ریکارڈنگ بنانی ہے اور اپنی ٹیچر کو یہ نظم پڑھ کے سنانی ہے، اور بتائیے گا کہ آپ نے اس نظم سے کیا سیکھا ہے، ٹھیک ہے؟ تو چلیں آپ خوبصورت سے طریقے سے یہ نظم اپنی ٹیچر کو وائس ریکارڈنگ میں بھیجیے۔ میں ملتی ہوں انشاءاللہ آپ سے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔